अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। बेश बहा दरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लम की अक़दस तरीन ज़ात पर और आपकी आल पर। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। हमारे इस चैनल में आज हम आपको एब्स्ट्रैक्ट कैलीग्राफी और गोल्डन लीफ विद गोल्डन लीफ इसको तैयार करने का तरीका जो है वो सिखाएंगे। इससे पहले मैं आपको ये ऊपर वाला एरिया जो है उसकी कैलीग्राफी सिखा चुका हूँ। अब गोल्ड पे हमने एक्रेलिक कलर से, ये मेरे पास हार्ड ब्रश है यानी छोटे बालों वाला, इसकी मदद से मैं गोल्डन लीफ पे एक्रेलिक ब्लैक कलर से लिखूँगा। तो अब यहाँ तक मैं लिख चुका हूँ असबीयू। यहाँ से मैं शुरू करूँगा असबीयू से आगे असबीउल बसीर। तो आइए देखते हैं कि इस एब्स्ट्रैक्ट कैलीग्राफी में हम कैसे करेंगे ब्रश के साथ एब्स्ट्रैक्ट कैलीग्राफी। आपने भी ये आपके लिए बहुत इजी होगा जब आप हार्ड ब्रश के साथ कर रहे होंगे। कंपैरेटिवली जो होता है परगज़ा ब्रश सॉफ्ट बालों वाला, वो थोड़ा मुश्किल होता है बच्चों के लिए, लेकिन जो सॉफ्ट ब्रश है, हार्ड ब्रश है, वो इजी है। तो हम इंशाअल्लाह बारी ताला आपसे कोशिश करेंगे कि हर तरह की जो टेक्निक है वो आपको सिखाए, और आपने हमारे साथ जो है वो शेयर भी कर रहे हैं अपना काम, ताकि इसका ज़रूर हमें पता चलता रहे कि माशाल्लाह आप वैसे तो माशाल्लाह बड़े टैलेंटेड हैं, मगर फिर भी आपको थोड़ा रहनुमाई तो अगर समझती है कि इस पे आप चैनल पे आपके लिए ठीक कर रहा हूँ, तो आप ज़रूर मुझे व्हाट्सएप पे या मेरे कमेंट पे मुझे बताते रहिए। और अनकरीब इंशाअल्लाह ताला मैं जो अल्लाह आपका भला करे, हमने एक रैंडम कैलीग्राफी का सिलसिला शुरू करना है, जिसमें हमने कोशिश करनी है कि मुख्तलिफ जो मीडिया है उस पर कैलीग्राफी करने का तरीका जो है वो स्टूडेंट्स को बताएं, जिनमें प्लास्टिक से लेके वॉल तक, वॉल से कैनवस, गोल्डन सिल्वर लीफ तक, पेन तक, यदि कोई मीडिया ऐसा नहीं, क्योंकि मैं अपने पास्ट पे हर तरह का मीडिया यूज़ कर चुका हूँ। अभी तो मैंने आपको एंग्रेविंग करना सिखा दी है, मेटल पे आप खोद के, तो कैसे जो है इंशाल्लाह करीब मैं आ रहा हूँ एंग्रेविंग पे। मैं ज़रा थोड़े उसके जो टूल्स वगैरह है वो तैयार कर रहा हूँ, करूँगा, अभी कर तो नहीं रहा, अभी मैं उसकी थोड़ा कर रहा हूँ क्योंकि मसरूफियत है, दूसरा लॉकडाउन है। तो इंशाल्लाह वो मैंने सोचा हुआ है कि वो आपको जो है ना एंग्रेविंग, बहुत ही खूबसूरत उसकी टेक्निक है, और इंशाल्लाह आप देखिएगा। इसके अलावा प्लास्टिक के लेटर्स बनाने का, प्लास्टिक से लेटर कटिंग का तरीका, ये सब इंशाल्लाह मैं आपसे शेयर करूँगा। और एमडीएफ के लेटर बनाने के लिए आपको क्या चाहिए, कैसे आप कर सकते हैं, ये आप इंशाल्लाह देखेंगे। अभी मैं चाहता हूँ कि हम इसमें बहुत ज़्यादा जो है, एकदम से बहुत ज़्यादा इसमें अपने जो है ना सब्जेक्ट वो ओपन ना करें। उसकी वजह ये है कि अभी तो इसमें ही हम कैलीग्राफी में ही बहुत ज़्यादा जो है
टेक्निक्स बाकी है। लेकिन मैं सोचता हूँ कभी कि एकदम से मेरा दिल चाहता है, वर्ड चेंज होता है कि यार आप ये भी करें, बच्चों के साथ ये भी करें। फिर वो अजीब सी हो जाती है कि यार ये कैसे वो होगा, सारे बच्चे एकदम से कैसे ये करेंगे। तो इसलिए हम ऐसा करते हैं कि स्लोली बट श्योरली इसे इंशाल्लाह करते रहते हैं। अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह ये अच्छा हो जाएगा इंशाल्लाह। इसमें आप ये भी कोशिश कर सकते हैं, इसमें आप ये भी कोशिश कर सकते हैं कि आप ये गोल्ड की जगह सिल्वर लीफ यूज़ कर रहे हैं, ब्लू की ब्लैक की जगह आप नेवी ब्लू में थोड़े थोड़े ब्लैक के वॉशेस दे के बैकग्राउंड अपनी पसंद से बना सकते हैं। आप यहाँ पे डार्क ग्रीन और ऊपर ब्लैक के हल्के हल्के लाइट डार्क वॉशेस दे सकते हैं। उसके अलावा आप रेड पे हल्के हल्के ब्लैक वॉशेस दे के उसके साथ भी कर सकते हैं। यानी ये आपकी अपनी स्वाबीन पे है या चॉइस पे है कि आप इस पे कौन सी कलर स्कीम जो है वो अप्लाई करना चाहते हैं। ठीक है, तो इसलिए ये आप ज़रूर, कुछ तो मुझे मेरे साथ ना वो स्टूडेंट को चाहिए। मैंने आपसे पहले पिछली वीडियो में भी रिक्वेस्ट की है, अब फिर कर रहा हूँ कि आप जल्द अज जल्द, क्योंकि फिर बाद में बच्चे मुझे कहते हैं कि सर हमारा काम तो आपने वीडियो में नहीं किया अपलोड, आप काम भेजेंगे मुझे देर से तो वो फिर मुझे अगली वीडियो में ही उसकी जगह बनेगी। इसलिए आप ना जल्द अज जल्द अपना काम जो है कंप्लीट करके तो मुझे भेज दीजिए, ताकि मैं आपको जो है हम अपना एक व्लॉग बना के तो आप सबका काम जो है वो यूट्यूब पे मैं अपने चैनल पे शेयर कर सकूँ। उसके लिए आपका काम जो है वो एज़ अर्ली एज़ पॉसिबल मेरे पास पहुंचना चाहिए। और बेहतरीन काम कर रहे हैं अब सब बच्चे, कई बच्चे तो ऐसे हैं जो ट्रेडिशनल कैलीग्राफी की क्लासेस ले रहे हैं। उन्हें माशाल्लाह बहुत बहुत, जो कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो यूएसए और कनाडा में हैं, उन बच्चों ने इतना खूबसूरत काम किया है कि उनको तो दाद दिए बगैर रहा ही नहीं जा सकता। पाकिस्तान में भी, और ये बच्चियाँ हैं बेचारी जो जिनमें ऐसी भी है जो मैरिड है और उनके बच्चे हैं, वो बच्चों को भी वॉश करती है। तो बेचारी इससे कह रहा कि उनको टाइम निकालना बड़ा वो होता है, मुश्किल होता है इनका सारा टाइम टेबल बड़ा। और आजकल तो चूँकि उधर लॉकडाउन है ना, इसलिए भी वो कर पाती है, अदरवाइज रूटीन डेज में तो हमारे टाइमिंग मैच नहीं करते ना स्टेट से और यूरोप से। इसलिए बड़ा मुझे खुद क्लासेस देते हुए बड़ा मसला होता है। जब मैं वेस्टर्न के स्टूडेंट्स को क्लासेस दे रहा हूँ तो फिर मुझे भी लेटर तक जागना होता है, फिर सुबह कई क्लासेस होती है, फिर आगे मेरा कॉलेजेस जो है वो भी स्टार्ट हो जाएंगे इंशाल्लाह ये लॉकडाउन के बाद। वो टफ शेड्यूल होता है। फिर अब आजकल हेल्थ भी ऐसी ही है कि वो भी सही तरह इजाज़त नहीं देती। फिर मैं कोशिश करता हूँ कि कुछ काम जो होते हैं वो स्किप कर देता हूँ, मैं कहता हूँ चलो ये रहने ही देते हैं। बाकी ये है कि बस आपकी दुआ चाहिए, आप दुआ करते रहा करें इंशाल्लाह। मैं अपना बेस्ट जो है वो आपसे शेयर करता रहूँगा। अभी मैं आपको, मेरे पास फैब्रिक का इस कदर खूबसूरत टेक्निक है फैब्रिक डिज़ाइनिंग की। आप कपड़े जो है, आप शिफॉन वगैरह के सूट जो है वो मैं करता रहूँ, वो ना प्रिंटिंग उनकी हाथ से, तो वो भी मैंने आपसे कुछ उसका भी तरीक़ाकार शेयर करना है। और ये जो होता है ना टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग, फैब्रिक डिज़ाइनिंग, ड्रेस डिज़ाइनिंग इनफैक्ट, ड्रेस डिज़ाइनिंग, और ये जो उन पे बड़े वो काम वाम होते हैं ना, वो मैं बहुत किया है मैंने इसमें। तो ये है कि आर्ट में मैंने कुछ नहीं छोड़ा,
میری زندگی میری ایج سے آپ اندازہ لگا لیں کہ میرے بال سارے سفید ہیں. میں نے آرٹ میں کچھ نہیں چھوڑا. اب مجھے صرف اور صرف اینڈ پہ جو پسند آیا وہ کیلیگرافی ہے. اس سے اچھا کوئی آرٹ ہے ہی نہیں. روحانیت اور اللہ آپ کا بھلا کرے، ساتھ میں نیکی، ثواب، اجر، سب چیزیں اس میں شامل ہو جاتی ہیں. آج میں ایک شعر پڑھ رہا تھا، مجھے وہ شعر جو ہے نا وہ آپ کی نظر کر رہا ہے. میں آپ کو نا ابھی وہ شعر سناتا ہوں. اچھا جی، وہ کہتا ہے کسی درد مند کے کام آ، کسی ڈوبتے کو اچھال دے. کسی درد مند کے کام آ، کسی ڈوبتے کو اچھال دے. یہ نگاہ مست و مستیاں کسی کم نصیب پہ ڈال دے. یہ نگاہ مست و مستیاں کسی کم نصیب پہ ڈال دے. مجھے مسجدوں کی خبر نہیں، مجھے مندروں کا پتہ نہیں. میری عاجزی کو قبول کر، مجھے اور درد و ملال دے. مجھے زندگی کی طلب نہیں، مجھے 100 برس کی ہوس نہیں. مجھے زندگی کی طلب نہیں، مجھے 100 برس کی ہوس نہیں. میری کالکوں کو محو کر، وہ فنا جو بے لازوال دے. میری کالکوں کو محو کر، وہ فنا جو بے لازوال دے. وہ فنا جو ہے لازوال دے. یہ میں کشی کا غرور ہے، یہ میرے دل کا سرور ہے. میرے میں کدے کو دوام دے، میرے ساکھیوں کو جمال دے. میں تیرے وصال کا کیا کروں، میری وحشتوں کی یہ موت ہے. کسی اگلا شعر جو میری ادا گوارا نہیں کرتی. بہرحال ایک شعر یہ ایسے بھی ہے نا کہ کسی درد مند کے کام آ، کسی ڈوبتے کو اچھال دے. یہ نگاہ لطف و کرم کسی کم نصیب پہ ڈال دے. میں اس خیال سے تجھے آج تک نہ دل کی بات کہہ سکا. میں اس خیال سے تجھے آج تک نہ دل کی بات کہہ سکا. کہ تو رنج و غم سے ہے بے خبر، کہیں مسکرا کے نہ ڈال دے. خطیر الحلیم، یہ ایسا ہے ایک دفعہ پھر سناؤں گا آپ کو. مقرر کہیں نا آپ سب، مقرر مقرر وہی چلے. میں پھر سناتا ہوں. کسی درد مند کے کام آ، کسی ڈوبتے کو اچھال دے. یہ نگاہ لطف و کرم کسی کم نصیب پہ ڈال دے. میں اس خیال سے تجھے اب تک نہ دل کی بات کہہ سکا. کہ تو رنج و غم سے ہے بے خبر، کہیں مسکرا کے نہ ڈال دے. بڑی دیر ہو گئی ہے، مجھے پانی کا ایک گلاس دے. بہت دیر پہلے کا کہا ہوا ہے، لیکن میں نے کہا چلے وہ شعر بھی ادا کر دیتے ہیں، شاید کسی کو سمجھ ہی آئی. بہدے وقوع چینجری بڑی دیر سے تھا میں. اب جب پیاس زیادہ لگی تو میں کہا چلو شعر سے کہہ لوں، شاید دیر اثر ہو جائے گا. کیا خیال ہے آپ کا؟ ہاں، میں کبھی کبھی ایسی حرکت کر دیتا ہوں کہ آپ کو اپنا مدح بیان کرنے کے لیے کبھی میں کسی کو ہلکی سی جوک بھی کر دیتا ہوں. حلیم العظیم. زندگی کتنی خوبصورت ہے.
یہ کسی بیمار سے پوچھنا چاہیے. اور جو لوگ زندگی کی قدر نہیں کرتے نا، سب سے پہلا جرم یہ کرتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرتے. سب سے پہلا جو ناقابل معافی جرم میری نظر میں ہے نا، وہ ہے اللہ تعالیٰ کی ناشکری. پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں جو ایک کتابی کیڑا ہے نا، جو بہت سے آج کل کے اسٹوڈنٹس نے دیکھا بھی نہیں ہوا، کیونکہ کتاباں پڑھنا ٹرینڈ ہی نہیں رہا نا انفارچونیٹلی. کمپیوٹر، موبائل، گوگل شوگل آئے اور ہم لوگ کہاں چلے گئے. وہ اس میں ایک کیڑا ہوتا ہے، وہ آنکھوں کو غور سے دیکھنے سے ہی پتہ چلتا ہے کہ یار یہ کتابی کیڑا ہے. اس میں میرا رازق اتنا بڑا رازق ہے کہ اس کتاب میں بھی رزق پہنچاتا ہے کیڑے کو. اور میرے اللہ نے اس کیڑے کو بھی بے مقصد پیدا نہیں کیا. تو ایک انسان چلتا پھرتا اتنا بڑا دیو ہے، کل 5.5-6 فٹ کا، اور اپنے وقت کا وہ سکندر اعظم بھی کہلائے، وہ کیسے بنا مقصد کے پیدا ہو سکتا ہے؟ ہر چیز، ہر ایک نعمت، ہر ایک جو اس زمین پہ میرے اللہ کی سمجھنے کے نشانیاں ہیں، وہ بنا مقصد کچھ نہیں ہے. ہم اس چیز کا شعور اگر نہیں رکھتے تو اپنی زندگی تو ضائع نہ کریں کہ ہم اپنی لائف کو اہمیت نہیں دیتے، ہم زندگی کو اہمیت نہیں دیتے. یہ بڑا ایک لمحہ فکریہ ہے. اور ہمیشہ زندگی جینا نہیں، گزارنا نہیں، جینا ہوتا ہے. اور جیتے وہ لوگ ہیں جو اس سے مطمئن ہوتے ہیں، گزارتے وہ لوگ ہیں جو کسی وجہ سے مجبور ہوتے ہیں کہ وہ کچھ کر بھی نہیں سکتے. بھائی زندگی جینا ہے، اور جینے میں کیا آتا ہے؟ حقوق آ جاتے ہیں انسانوں کے، والدین کے، بچوں کے، بہن بھائیوں کے، رشتہ داروں کے، دین کے حقوق اللہ آ جاتے ہیں. اس لیے زندگی جیو، گزارو نہیں. اور ایک بات یاد رکھیے، آپ کا کوئی بھی اچھا عمل جو ہے، آپ کا کوئی بھی اچھا عمل، وہ آپ کی نظر میں یہاں تو آپ سمجھتے ہیں کہ رائگاں ہے، مگر ایسا نہیں ہے کہ وہ رائگاں ہے. ٹھیک ہے، یہ رائگاں نہیں جاتا. اور ہم نے جو آپ اچھا کام کرتی ہے، اچھا وہ کرتے ہیں بچوں، وہ اللہ کی بارگاہ میں تو تحریر ہو جاتا ہے نا، اس کا اجر تو آپ کو اللہ دے دے گا نا. باقی ہم انسان ہیں، اللہ معاف کرنے والے ہیں. ہم کبھی اس میرٹ پہ پورے نہیں اتر سکتے جو ایک مومن کا میرٹ ہے. ٹھیک ہے، ہم صرف اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کیجیے جو منافع بخش تھے، جو نفع والے تھے. کہیں گھاٹے والے لوگوں میں ہم شامل نہ ہوں. کہ اللہ تعالیٰ معاف کرے، جو گھاٹے والے لوگ ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے.